बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 18 नवंबर है, हफ्ते का आगाज़ ही हुआ है, पीर का दिन है और अदालत से बड़ी खबर आ गई है। जो स्टार गवाहान कहे जाते हैं हुकूमत की तरफ से या पुलिस की तरफ से 9 मई के, वो 3 गवाहान अब मुनहरिफ हो चुके हैं और ये थे वादा मुआफ गवाह। वादा मुआफ गवाह ये मतलब कि जी आप को हम माफ़ कर सकते हैं या आपकी सज़ा कम कर सकते हैं अगर आप बता दें कि कौन मुलव्वस था या आप गवाह बन जाएं, हमारी तरफ से गवाह बन जाएं। तो जनाब ये लोग जाहिर है कि पकड़े गए थे, फिर कुछ के वीडियो पैगामात भी आए, वीडियो बयानात भी आए, बड़ा कुछ होता रहा। अब आकर ये 3 लोग तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, तीन तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं जो मुनहरिफ हो चुके हैं और पहले वादा माफ गवाह बने थे, फिर वीडियो बयानात इनके सामने आए हैं कि जी हमने ऐसा कोई बयान ही नहीं दिया, यानी जोर जबरदस्ती से बयान लेकर हमें वादा माफ गवाह बनाया गया तहरीक इंसाफ के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ। तो अब ये जोर जबरदस्ती था, हमने तो ऐसा कोई बयान नहीं दिया। अच्छा, उसके बाद ये कहा गया आप दरखास्त दें बाकायदा कि ये आपका बयान नहीं है, ये पुलिस ने जबरदस्ती लिया, जो भी। इन्होंने वो दरखास्त भी दे दी। अब इनको गवाहान की फहरिस्त से निकाल दिया गया है हुकूमत की तरफ से, पुलिस की तरफ से, क्योंकि ये केस तो फारिग हो गया और 2 दिसंबर की तारीख चली गई है। अब दोबारा इनको मुल्ज़िमान की फहरिस्त में डाला गया है। ऐसे लोग हैं जिनके इंटरव्यूज़ भी किए गए, सदाकत अब्बासी भी इनमें हैं। इनकी डिटेल इस केस की मैं आपको बताता हूं। इसके साथ साथ अली मिन गंडापुर कह रहे हैं कि एपेक्स कमेटी का इजलास जिसमें इसकी क़यादत भी होती है, उसमें ज़रूर वो बात करेंगे इमरान खान के हवाले से और तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर के एहतजाज और धरने के बारे में कि जी किसी के लिए भी अच्छा नहीं है और मुल्क के हालात अच्छे होने चाहिए, तो इसलिए मैं वो बात करूँगा। लेकिन साथ ही खबर भी आई है कि शहबाज शरीफ की तबीयत अचानक काफ़ी बिगड़ गई है और उनकी तबीयत नासाज़ है, लिहाजा नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास नहीं हो सकता, मौखर कर दिया गया है। इसके अलावा इस्लामी नहजाती कौंसिल के चेयरमैन अल्लामा रागिब नईमी साहब को वजाहतें देनी पड़ गई हैं कि देखिए जी वो तो ऐसे नहीं है, वो तो वैसे है, जो कि VPN लगाकर इस तरह किया जाता है, इस तरह किया जाता है, तो मैंने तो इस्तेमाल पर बात किया, ये की है, वो की है। राना सलाउल्लाह पहले कह चुके हैं जी कोई गैर शरई नहीं है, आप धड़ल्ले से बेधड़क होकर इस्तेमाल करें, कुछ नहीं होगा। ये सब कुछ हो रहा है। अच्छा, आप देखिए तसलसल से बातें होने लग गई हैं, जिस तरह हमने पिछली वीडियो में जिक्र किया था, सुरेश साहब कह रहे हैं निज़ाम नहीं चल सकता। अब उसके साथ शहबाज शरीफ भी बीमार होने लग गए हैं, वादा माफ गवाह जो हैं वो मुनहरिफ होने लग गए हैं, एपेक्स कमेटी के इजलास मौखर होने लग गए हैं। एपेक्स कमेटी के इजलास में अली बिन गंडापुर कह रहे थे अस्करी क़यादत से मैं बराह रास्त यानी इस्टेब्लिशमेंट से हम बराह रास्त बात करेंगे कि ये इमरान खान और एहतजाज के हवाले से कोई रास्ता निकाला जाए, क्योंकि हम भी पाकिस्तान का भला चाहते हैं, हमें मजबूर किया जाता है कि हम एहतजाज करें। तो पहली खबर जनाब यही एहतजाज के हवाले से मैं आपको बता देता हूँ कि अली बिन गंडापुर साहब ने क्या कहा है। अंसार बासी साहब की खबर है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर एपेक्स कमेटी के इजलास में आला अस्करी क़यादत के साथ आमने सामने बैठकर बानी PTI तहरीक इंसाफ पार्टी के 24 नवंबर के एहतजाजी मार्च और इस्टेब्लिशमेंट के साथ जारी कशीदगी पर बात के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। जंगल न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक अली बिन गंडापुर ने कहा कि PTI और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जारी कशीदगी तहरीक इंसाफ और मुल्क के मफाद में नहीं, ऐसे मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फ़ौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियों का एहतराम है। ख्वाजा आसिफ साहब का हालिया बयान है कि जी हम तो तैयार हैं बात करने के लिए, लेकिन इमरान खान सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहता है, हमसे बात ही नहीं करता, हम क्या करें। तो इमरान खान का मौक़िफ़ पहले दिन से ही रहा है कि जी जिनके पास इख्तियार है हम उनसे बात करेंगे, इनके पास तो इख्तियार ही कुछ नहीं है, ये तो कठपुतलियाँ हैं, ये तो इलेक्शन जीते ही नहीं और ये सब बात, और इन्होंने तो हमारा मैंडेट चोरी किया है, तो इनसे क्या बात होगी कि मैंडेट वापस दो, ये तो वैसे ही गिर जाएंगे जैसे ही मैंडेट वापस हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर का कहना है कि तहरीक इंसाफ को जलसे के लिए किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं, वो एपेक्स कमेटी के इजलास में बानी PTI और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कशीदगी पर बात करेंगे। 24 नवंबर के एहतजाजी मार्च पर भी बात के लिए तैयार हैं। अली बिन गंडापुर ने राब्ता करने पर बताया कि एहतजाजी मार्च के लिए भी किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं। ताहम मजीद उन्होंने इस पर बात की कि जब आप अमन आमा की सूरत हाल नेशनल एक्शन प्लान पर बात करते हैं तो इमरान खान और PTI को दरपेश सूरत हाल पर बात होती है। गुज़श्ता इजलासों में भी वो इन मसाइल पर बात करते रहे हैं, गंडापुर पहले भी बात कर चुके हैं। वज़ीर आला ने अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। 24 नवंबर को इस्लामाबाद की तरफ एहतजाजी मार्च सिक्योरिटी इदारों के लिए बाइस तशवीश है। यही वजह है कि आला सिविल मिलिट्री क़यादत की तरफ से इस बातचीत मुतवक्के है। ये बात हो रही है कि ज़ाहिर है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग आएंगे, क्या किया जाएगा, किस तरह इसको संभाला जाएगा, तो उस पर अलग से बात होनी है। अब इससे पहले कि मैं जो इसकी तफसील है कि वज़ीर आज़म की तबीयत बिगड़ गई है और इजलास मुलतवी हो गया है, उस पर बात करूं, ये जो 3 गवाहान मुनहरिफ हुए हैं उस पर आते हैं। क्योंकि आप देखें
کہ کس طرح ان لوگوں کے انٹرویوز بھی کروائے گئے زبردستی بٹھا کر، اور پھر کیا کیا خبریں آئی تھیں۔ 3 پی ٹی آئی رہنماؤں صداقت عباسی، واثق قیوم، عمر تنویر بٹ نے پی ٹی آئی کے خلاف اپنے بیان سے انکار کر دیا ہے۔ سال 9 مئی کے 14 کیسز میں وعدہ معاف گواہ 3 پی ٹی آئی رہنما منحرف ہو گئے ہیں۔ 14 کیسز میں گواہ تھے، 1 2 نہیں، درجن سے زیادہ، 14 کیسز میں یہی گواہ تھے پولیس کے پاس۔ پولیس کی جانب سے وعدہ معاف گواہ بنائے گئے 3 پی ٹی آئی رہنما صداقت عباسی، واثق قیوم، عمر تنویر بٹ باضابطہ طور پر پی ٹی آئی کے خلاف اپنے بیان سے منحرف ہو گئے۔ پہلے بھی ان کی ویڈیو آئی تھی، اب تو باضابطہ طور پر درخواست لکھ کر انہوں نے کہہ دیا ہے۔ راولپنڈی کی عدالت میں سانیہ 9 مئی کے کیسز کی سماعت ہوئی۔ تینوں نے عدالت میں اقبال جرم کے بیان سے انکار کی درخواستیں دائر کی تھیں۔ پولیس کی تمام تفتیشی ٹیموں نے تینوں کا نام وعدہ معاف گواہان کی فہرست سے خارج کر کے ملزمان کی لسٹ میں شامل کر دیا ہے کہ یہ تو وعدہ معاف گواہ نہیں رہے، یہ سارا فارغ ہو گیا، اچھا ان کو ملزم بناؤ۔ ملزمان کے وکیل ڈاکٹر بابر رحمان نے کہا پولیس کیسز وعدہ معاف گواہان کے بیانات پر کھڑے تھے، لیکن یہ عمارت اب زمیں بوس ہو گئی، فارغ ہی ہو گئی ہے، انہی کے بیان پر ساری یہ عمارت انہوں نے کھڑی کی تھی، یہ کیسز بنائے تھے۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ علی گنڈا پور، زین قریشی، شبلی فراز اور تاج گل سمیت 24 ملزمان کی حاضری معافی کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے سماعت 2 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ پولیس تفتیشی ٹیموں نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی، شبلی فراز، عمر ایوب کے خلاف تمام مقدمات کی اضافی چالان عدالت میں جمع کرا دیے۔ ان مقدمات میں پی ٹی آئی کے 368 کارکن بطور ملزمان نامزد ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ بس پکڑو اور نامزد کرتے جاؤ، آگے کیس ہوتا نہیں، پھر کہتے ہیں عطا صاحب ہم نئے ثبوت لے آئے ہیں، نئی سی سی ٹی وی فوٹیج لے آئے ہیں، تو عدالت میں دیں، وہاں پر رہائیاں ہو رہی ہیں، وہ کیس ہی نہیں بند رہا، اور پھر آ کر پریس کانفرنسز کرتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ دہشت گردی کے انسدادی دہشت گردی کی عدالتیں جلدی فیصلے سنائیں، جلدی فیصلے سنائیں۔ نہ آپ پروسیکیوشن ٹھیک کرتے ہیں، نہ آپ چلان جمع کرواتے ہیں، ڈیلے خود کر رہی ہے حکومت، 90 دن کے اندر ورنہ فیصلہ ہونا چاہیے، خود ڈیلے کیے ہوئے ہیں، اور پھر یہ دیکھیں ایک بیانیہ اس طرح بنانے کی کوشش کرتے ہیں، دیکھیں جی وہ یہ تو کیس ہی نہیں چل رہے، وہ نہیں ہو رہا، فلاں نہیں ہو رہا۔ اب یہ دیکھیے وزیر اعظم کی طبیعت کے حوالے سے جو خبر آئی ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم کو بخار اور چیسٹ انفیکشن کی شکایات پر ڈاکٹر نے آرام کا مشورہ دیا ہے۔ یہ بھی پتہ نہیں کہ یہ بھی شاید مریم صاحبہ کی طرح باہر ہی جائیں علاج کروانے، اور ان کی وجہ سے اب ایپیکس کمیٹی کا اجلاس مؤخر ہو گیا ہے۔ گزشتہ 2 روز سے کوئی ملاقات یا اجلاس کی صدارت بھی نہیں کی، جبکہ آج کوئی اجلاس شیڈول نہیں تھا۔ ڈاکٹر نے بخار اور چیسٹ انفیکشن کی شکایت پر 2 روز قبل وزیر اعظم کو مکمل آرام کا مشورہ دیا۔ شام کو دوبارہ چیک اپ کے بعد آئندہ کی میٹنگز طے کی جائیں گی، اور وزیر اعظم شہباز شریف اجلاس زیر صدارت اجلاس میں امن و امان کی مجموعی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا جانا تھا، کیونکہ ابھی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کے بڑھتے واقعات کی وجوہات کا جائزہ لیے جانے سمیت اہم فیصلوں کی منظوری بھی دی جانی تھی۔ اجلاس میں اعلیٰ عسکری اور سول قیادت، صوبائی وزرائے اعلیٰ اور انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان نے شرکت کرنا تھی۔ اس میں اب آپ دیکھیے کہ ابھی حال ہی میں بلوچستان میں پھر حملہ ہوا ہے، اس میں ایف سی کے کئی جوان شہید ہوئے ہیں، دہشت گرد بھی مارے گئے ہیں، چیک پوسٹ پر حملہ ہوا ہے، آئے دن ہم حملے دیکھ رہے ہیں اور دہشت گردی بڑھتی نظر آ رہی ہے۔ آج عدالت سے ایک اور بڑی خبر آئی کہ آئینی بینچ نے 50% سے زائد ووٹ لینے والے امیدواروں کو کامیاب قرار دینے کی درخواست خارج کر دی، جرمانہ بھی لگایا کہ کامیاب صرف تبھی قرار پائے گا جب 50% سے زیادہ ووٹ لیے ہوں گے، ورنہ یہ ہے کہ جس کے بھی زیادہ ووٹ آئیں گے بس وہ کامیاب ہے، اس کے 50% ہونا ضروری نہیں ہے، 40% بھی اگر ٹوٹل ووٹ میں سے نہیں ہے۔ تو اس پر انہوں نے کہا جی ایسی فضول درخواست تھی، تو اس پر جرمانہ کر کے اس کو فارغ کر دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب اسحاق ڈار کو بلاول کے تحفظات دور کرنے کی ذمہ داری مل گئی ہے۔ بلاول صاحب وہ الگ روٹھے رہتے ہیں، سارا کچھ کرتے بھی ہیں، پھر وہ روٹھے بھی لگ رہتے ہیں۔ یہ نئی ایم کیو ایم بن گئی ہے، اور ایم کیو ایم کا بھی یہی حال ہوتا ہے، لیکن ایم کیو ایم اب بیانات ابھی بھی روٹنے کے دیتی ہے، لیکن تھوڑے تھوڑے سے تو بلاول دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد بس وہ اسحاق ڈار صاحب جاتے ہیں۔ لیکن نظام میں گڑبڑ چل رہی ہے، یہ البتہ بات واضح ہے، اور یہ نظام اس وقت لڑکھڑا رہا ہے، جس کی وجہ سے اب یہ سارے بیانات آ رہے ہیں اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔